अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम बैक टू नायाब डेली किचन। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सरसों के साग की रेसिपी। हमने लिया है तकरीबन 4 किलो सरसों का साग, जिसे मैंने काट कर अच्छे तरीके से वॉश कर लिया है, इसमें मट्टी ना रह जाए। हमने ली है 1 किलो पालक, इसे भी मैंने काट कर अच्छे तरीके से वॉश किया है, क्योंकि इसमें मट्टी बहुत ज़्यादा होती है, आपको ध्यान रखना है। और साथ में हमने ली है मेथी, ये तकरीबन 1 किलो मेथी है, जिसे मैंने वॉश कर लिया है। हम इसे तकरीबन 1 पाव या आधा किलो ही सरसों के साग में ऐड करेंगे। बथुआ लिया है हमने, तकरीबन 1 पाव हमारा बथुआ है, इसे भी हम साग में ही ऐड करेंगे। हमने पतीली ली है, इसमें हमने पानी को तकरीबन बॉईल किया है। पानी को आपने अच्छी तरीके से बॉईल करना है कि पानी खौलने लगे, और इसमें हम सरसों का साग ऐड करेंगे, जो हमने 4 किलो सरसों का साग लिया है। हाथों की मदद से सारे साग को जो है हम इसमें ऐड करेंगे। आप देख सकते हैं 4 किलो सरसों का साग जो है मैंने इसमें ऐड कर दिया है। इसे हल्का सा बॉईल करेंगे। देखिए हल्का सा सॉफ्ट हो गया हमारा। अच्छा, इसकी जो डंडियाँ होती हैं साग की, वो बहुत सख्त होती हैं, उसे हमें अच्छे तरीके से बॉईल करेंगे तो नरम हो जाती हैं। हमारा तकरीबन दोपहर का 1 बज रहा है जब मैंने साग को बॉईल करना रख दिया है। ये सारा दिन पकेगा हमारा साग। साग को हमने इसी तरीके से पकाना है। ये देखें बॉईल हो गया है हल्का सा। अब हम इसमें ऐड करेंगे पालक, ऐड करेंगे इसमें। पालक को हाथों की मदद से हम इसमें ऐड करेंगे। इसको हम इसी तरीके से ऐड करेंगे। ये देखें पालक हमने ऐड कर दी है, पानी में इसको अच्छे से डिप भी कर दिया है हमने। अब हम इसमें मेथी डालेंगे। मेथी हमने थोड़ी सी ही ऐड करनी है, ज़्यादा नहीं, क्योंकि मेथी जो होती है वो कड़वी होती है। हमारे जो सरसों का साग है उसका जो टेस्ट होता है वो ख़त्म हो जाता है, हमने थोड़ी ही ऐड करनी है, कड़वी होती है मेथी। बथुआ भी इसमें हम ऐड करेंगे, जो हमने 1 पाव लिया है। इसको हम हाथों की मदद से इस तरीके से सरसों के साग को पानी में डिप करेंगे और फैला देंगे सारा, ताकि अच्छे तरीके से बॉईल हो जाए, सॉफ्ट हो जाए, नरम हो जाए। अब हम इसे चम्मच की मदद से इस तरीके से करेंगे, आप देख सकते हैं। दोपहर का 1 बज रहा है, जैसा कि मैंने आपको बताया। इसे हमने सारा दिन इसी तरीके से बॉईल करना है, ताकि ये बहुत अच्छे से बॉईल हो जाए, सॉफ्ट हो जाए। मैं आपको दिखाती रहूँगी साथ साथ कि हमें इसे किस तरीके से बॉईल करना है। आप देख सकते हैं किस तरीके से ये हमारा सरसों का साग जो है बॉईल हो रहा है। अब हमने इसे चम्मच की मदद से
دوبارہ سے مکس کریں گے۔ اس کا کلر بھی چینج ہو گیا ہے۔ پانچ سے 6 گھنٹے اسی طریقے سے ہم سرسوں کے ساگ کو بوائل کریں گے لگاتار۔ ہم نے ہری مرچیں لے لی ہیں، اسے ہم گرائنڈ کریں گے۔ 20 عدد تقریباً جو ہے میں نے ہری مرچیں لی ہیں، آپ چاہیں تو زیادہ بھی لے سکتے ہیں۔ اسے ہم گرائنڈر کر لیں گے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں اسے میں نے گرائنڈر کر لیا ہے اس طریقے سے۔ اسے ہم سرسوں کے ساگ میں ایڈ کریں گے۔ یہ دیکھیں ہمارا پانی رہ گیا ہے، اس پانی میں ہم پسی ہوئی مرچیں بھی ایڈ کریں گے تاکہ یہ بھی اچھی طریقے سے ہے سرسوں کے ساگ میں پک جائیں۔ ایڈ کریں گے۔ ہری مرچیں ہم اس لیے اس میں ایڈ کر رہے ہیں تاکہ جو ہے ہری مرچیں بھی ہماری ساتھ ساتھ اس کے اندر پک جائیں، کچی نہ رہیں، کیونکہ جب کچی رہ جاتی ہیں تو حلق میں لگتی ہیں۔ مرچوں کو سرسوں کے ساگ میں اچھی طریقے سے ہم مکس کریں گے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں سرسوں کا ساگ میں یہ اتنا سا پانی رہ گیا ہمارا، اچھے طریقے سے ہم نے اسے بوائل کر لیا ہے۔ اب ہم اسے اس کی مدد سے گوٹا لگائیں گے۔ تھوڑا سا پانی اس میں رہ جائے تو ہم نے گوٹا لگانا ہے۔ جب آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کا جو سرسوں کا ساگ ہے وہ سافٹ ہونا شروع ہو گیا ہے، ہاتھوں کی مدد سے آپ نے چیک کرنا ہے اس کو۔ اب ہم اس میں گوٹا لگا رہے ہیں۔ اس کی مدد سے ہم نے سرسوں کے ساگ کو خوب اچھے طریقے سے گوٹنا ہے۔ تھوڑا مشکل ہو رہا ہے مجھے کیونکہ ایک ہاتھ سے میں نے جو ہے کیمرہ پکڑا ہوا ہے اور ایک ہاتھ سے میں گوٹا لگا رہی ہوں۔ اب جو ہم اس میں ایڈ کرنے والے ہیں، یہ دیکھیں ابھی کافی جو ہے یہ موٹا موٹا سا ہے، اس کو خوب گوٹنا ہے ہم نے، خوب اس کا گوٹا لگانا ہے ہم نے، اتنا گوٹا لگانا ہے کہ یہ بالکل جو ہے باریک ہو جائے۔ آپ چاہیں تو اسے گرائنڈر بھی کر سکتے ہیں، لیکن گرائنڈر ہم نے صرف اس کو ایک ہی دفعہ کرنا ہے تاکہ یہ زیادہ باریک نہ ہو جائے، کیونکہ زیادہ باریک اچھا نہیں لگتا۔ اس کو ہم نے مطلب اس طریقے سے گرائنڈ کرنا ہے، بالکل تھک تھک سا، ملائم ملائم سا ہو۔ اب ہم اس میں 2 چمچ نمک ایڈ کریں گے۔ اسے بھی ہم مکس کریں گے۔ اب ہم 1 کٹوری جو ہے آٹا لیں گے، اسے ہم سرسوں کے ساگ میں تھوڑا تھوڑا سا ایڈ کریں گے، زیادہ ایڈ نہیں کرنا کیونکہ اس کی گلٹیاں بن جاتی ہیں۔ اب ہم اس کو اسی کی مدد سے آٹے کو سرسوں کے ساگ میں اچھی طریقے سے مکس کریں گے، گوٹا لگائیں گے۔ آپ چاہیں تو اس میں مکئی کا آٹا بھی ایڈ کر سکتے ہیں، دونوں کا ٹیسٹ بہت ہی اچھا آتا ہے۔ چاہے آپ مکئی کا آٹا یوز کیجیے یا نارملی جو آٹا ہم یوز کرتے ہیں گھر میں وہ آپ مکس کر سکتے ہیں۔
تو میں نے نارمل ہی آٹا لیا ہے. اسے مکس کر کے اچھے طریقے سے ہم گوٹا لگا رہے ہیں. اس کی ہم نے تھکنس بنانی ہے تاکہ اچھے سے سافٹ ہو جائے. مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ سرسوں کا ساگ کس کس کو پسند ہے. تھوڑا سا آٹا اور ایڈ کریں گے. اسے بھی ہم مکس کریں گے. بہت محنت ہوتی ہے اس میں. آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی محنت کا کام ہے ساگ کو پکانا. جب یہ تیار ہو جاتا ہے تو کتنے مزے کا لگتا ہے ماشاءاللہ. آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ کافی حد تک جو ہے یہ ہمارا سافٹ ہو چکا ہے. ابھی ہم نے اس کو مزید اور گوٹا لگانا ہے. بہت زیادہ محنت کا کام ہے. اب یہ دیکھ سکتے ہیں تقریباً جو ہے کافی سافٹ ہو گیا ہے, نرم ہو چکا ہے. ابھی بھی ہے, یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, اس میں آپ کو نظر آ رہا ہوگا. میں تھوڑا سا آٹا اور مکس کریں گے ہم. جو ہمارا بچا ہوا آٹا ہے اسے ہم تھوڑا تھوڑا مکس کر کے اسی طریقے سے گوٹا لگاتے رہیں گے, چمچ چلاتے رہیں گے. ابھی بھی ہمارا جو ہے تھوڑی سی کسر ہے, ہم نے اس کو اور گوٹنا ہے. جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا تھک ہو گیا. اس کو ہم نے اچھی طریقے سے گوٹ لیا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی رنگت کتنی خوبصورت دکھائی دے رہی ہے. بالکل میش کر لیا اس کو ہم نے. اسی طریقے سے ہم اس کا گوٹا لگا لگا کے ہم نے اس کو میش کر لیا ہے. اب اس کو اب ہم دکھاتے ہیں آپ کو. یہ دیکھیں کتنا سافٹ ہو گیا ہے. جس طرح ہم حلیم کا گوٹا لگاتے ہیں اسی طریقے سے ہم نے سرسوں کے ساگ کو بھی گوٹا لگانا ہے. یہ دیکھیں بالکل پیس چکا ہے. یہ دیکھیں کتنا سافٹ ہو گیا. یہ ہمارا تقریباً آلموسٹ جو ہے ریڈی ہو چکا ہے. ابھی بھی اس میں کافی کام باقی ہے. اب ہم اس کا تڑکا لگائیں گے. ہم نے لیا ہے پیاز 2 عدد باریک کٹا ہوا. ساتھ میں ہم نے لیا ہے لہسن ادرک کا پیسٹ, نمک, پیسی ہوئی مرچ اور ہلدی پاؤڈر. اور ساتھ میں ہم نے لیا ہے دیسی گھی. آپ چاہیں تو نارمل بھی یوز کر سکتے ہیں گھی. ہم نے پتیلی میں
2 टेबल स्पून हम ऐड करेंगे क्या कहते हैं, देसी घी। इसे गरम करेंगे। घी हमारा गरम हो चुका है। अब हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। प्याज को हमने तकरीबन जो है सॉफ्ट सा ब्राउन करना है। प्याज हमारा थोड़ा सा सॉफ्ट हो चुका है, पिंक पिंक से कलर का, आप देख सकते हैं। अब हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट जो है हमने लिया था ऐड करेंगे। इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे ताकि जो हमारा लहसुन अदरक का पेस्ट है वो थोड़ा सा ब्राउन हो जाए। उसके साथ साथ जो हमारा प्याज है वो थोड़ा सा और ब्राउन हो जाएगा। अब हम जो है इसमें मसाले ऐड करेंगे सारे जो हमने लिए थे। इसे भी अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। जो हमने पिसी हुई मिर्ची ऐड की हैं वो ऑयल में जो है अच्छी तरीके से पक जाएं, कच्ची ना रहें। इसमें हम सरसों का साग ऐड करेंगे। सरसों के साग को हम इसमें मिक्स करेंगे। थोड़ा सा सरसों का साग हम इसमें और ऐड करेंगे। सरसों का साग इसमें थोड़ा सा और ऐड किया है हमने। इसे हम अच्छी तरीके से भुनेंगे। हमें इसे 15 से 20 मिनट इसी तरीके से पकाना है। अगर आपको देसी घी कम लग रहा है तो आप और भी ऐड कर सकते हैं। आप देख सकते हैं किस तरीके से ये इसके बबल्स बनने शुरू हो गए हैं। सरसों के साग को काफ़ी टाइम हो गया हम इसको भून रहे हैं। हमने इसको इतना भूनना है कि जो हमने देसी घी इसमें ऐड किया था वो अपना ऑयल छोड़ दे। आप देख सकते हैं, ये देखें सरसों के साग में जो हमने देसी घी ऐड किया था वो नज़र आ रहा है हमें। इस तरीके से हमने इसको खूब भूनना है। हमारा सरसों का साग जो है ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। इतना ज़बरदस्त लग रहा है देखने में। जिसे सरसों का साग पसंद है वो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं किस किस को सरसों का साग पसंद है खाना। मेरी वीडियो को शुरू से एंड तक ज़रूर देखिएगा। मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, फॉलो कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। माशाल्लाह माशाल्लाह कितना ज़बरदस्त लग रहा है देखने में सरसों का साग। जिस जिसको पसंद है वो आ जाए। डिश आउट करते हैं। तो मैंने सरसों के साग को जो है डिश आउट कर लिया है।
माशाल्लाह से कितना ज़बरदस्त, कितना खूबसूरत लग रहा है देखने में सरसों का साग। आप इसको तंदूर की रोटी के साथ भी खा सकते हैं, नान के साथ भी ले सकते हैं, जो आपका दिल करे। तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, फॉलो करें और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी। फिर मिलते हैं आपके साथ अगली वीडियो में। जब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।